अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसी तारीखी औरत का वाक़िया, एक ऐसी मुजाहिदा का वाक़िया जिसे सुनकर आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा और आपके अंदर भी जोश व खरोश पैदा हो जाएगा। ये वाक़िया है हज़रत खौला रदी अल्लाह ताला अन्हा का, कि जिन्होंने अकेले ही 30 मर्दों को वासिले जहन्नम कर दिया था। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, एक औरत, एक सहाबिया जिन्होंने 30 मर्दों को, 30 काफिरों को जहन्नम वासिल किया। कैसे हुआ ये सब, क्या थी इसके पीछे की वजह तस्मिया जानते हैं हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे दोबारा गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन कराम, मुजाहिदीन इस्लाम हज़रत खालिद बिन वलीद और हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह रदी अल्लाह ताला अन्हुमा अजमईन की क़यादत में रोज़ अफ़ज़ो फतुहात से बहरवर हो रहे थे। साम्राज्यी ताकतों की कमर टूट चुकी थी, ताहम वो लोग अपने मकरो फरेब से मुसलमानों का मुकाबला कर रहे थे। इन्हीं फतुहात के सिलसिले में रोमियों का एक गिरोह कुछ मुसलमान औरतों को असीर यानी कैदी बनाकर ले गया। उन गिरफ्तार होने वाली मस्तूरात यानी औरतों में जर्रार बिन अजवर की बहन खौला बिनते अजवर भी थी। जब आपके भाई को मालूम हुआ कि रोमी मुसलमान औरतों को असीर करके ले गए हैं तो आप हज़रत खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुए। हज़रत खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, घबराने की कोई बात नहीं, शिकार को हाथ से ना जाने दो। फिर आपने हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह रदी अल्लाह ताला अन्हु को 2000 लश्कर के साथ दुश्मन के मुकाबले पर रवाना किया और ख़ुद जर्रार और चंद मुजाहिदीन के हमरा असीर शुदा औरतों की रिहाई के लिए रवाना हो गए। अभी कुछ ही फासले तय करने पाए थे कि मुकामे अस्तरियाब के करीब गर्दो गुबार का तूफान उठता हुआ नजर आया। हज़रत खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि खुदा खैर करे। हुबैरा जो आपके कायद थे अर्ज करने लगे कि रोमियों का बचा कुचा लश्कर मालूम होता है। आपने हुक्म दिया कि तमाम मुजाहिदीन आने वाली मुसीबत के लिए तैयार रहें। इधर जब उन औरतों का हाल सुनिए जिन्हें पतरस ने कैद कर लिया था। पतरस जो बोलिस का भाई था, बोलिस जो मुसलमानों की कैद में था, मुसलमान औरतों और लूट खसूट के माल को लेकर अस्तरियाक के करीब फरोकश हुआ। जब उसने इत्मीनान का सांस लिया तो उसने हुक्म दिया कि औरतें हाजिर की जाए। जब औरतें हाजिर की गई तो उसने हर औरत को देखा, लेकिन उसकी नज़रें इंतखाब खौला पर जा रुकी और उसने ऐलान कर दिया कि वाहिद मालिक मैं हूँ, इसमें कोई मुखासिमत ना करे। इसी तरह हर शख्स ने एक एक औरत को अपने लिए मुंतखब कर लिया। मुसलमानों की गयूर माओं, बहनों, बेटियों को यह हरकत निहायत नागवार गुजरी। गुस्से से वो कांप रही थी, लेकिन मजबूरी उनकी राह में हायल थी। सब औरतों को खेमे में फिर वापस पहुंचा दिया गया। हज़रत खौला ने जब सब औरतों को इकट्ठा किया और एक पुरजोश तकरीर की कि ए नामूस हमीरो तबाह और ए अमालका की बाकियात सालिहात, क्या तुम चाहती हो कि रोम के वहशी दरिंदे तुमको अपनी हवा व हवस का निशाना बना लें? और क्या तुम्हें यह पसंद है कि तुम अपनी बकिया उम्रें अगयार की खिदमत गुजारी में, दुश्मनों की खिदमत गुजारी में सर्फ करके फातहीन अरब पर कलंक का टीका लगा दो? कहाँ गई तुम्हारी वो हम्मियत और शुजाअत जिसका चर्चा महफिल अरब के लिए बाइस से सुर्ख रुई और सर बुलंदी था? मेरे नज़दीक अहले रोम के हाथों हमेशा जिल्लत उठाने से ये कहीं बेहतर है कि हम सब खुदा की राह में अपनी हकीर जानों का हदिया पेश कर दें और अपनी कौम को हमेशा हमेशा की बदनामी से महफूज कर लें। इस पर अफीरा ने तमाम औरतों की तर्जुमानी करते हुए कहा, हमारी दिली ख्वाहिश है कि हमारे खून का आखिरी कतरा तक खुदा की राह में बहे, लेकिन बिला तदबीर कुछ करना अपने आप को हलाकत में डालना है। हम निहत्ते हैं। हज़रत खौला ने कहा कि बेशक हम निहत्ते हैं, लेकिन अल्लाह की मदद हमारी शामिल हाल है। खेमे की चौबें उखेड़ कर एकदम उन नामुरादों पर हमला कर दो। अल्लाह या तो हमारी मदद फरमा कर हमको फतह अता फरमाएगा या हम इज्जत की मौत से अल्लाह तबारक व ताला की राह में शहीद हो जाएंगे। अल्लाह अकबर। नाज़रीन मोहतरम, ये औरतों का जज्बा आप ज़रा देखिए कि ये मुसलमान औरतें किस जज्बे को लेकर खड़ी हैं। ये सुनते ही तमाम औरतों ने खेमों की चौबें उखाड़ कर यकबारगी हमला कर दिया और ये कहती जाती थी कि देखो सब मिलकर रहना, क्योंकि जो भेड़ गले से अलहदा हो जाती हैं, जो अपने गिरोह से दूर हो जाती हैं, वो लुक़माए अजल बन जाती हैं।
حضرت خولا نے ایک رومی کے سر پر اس زور سے چوب ماری کہ وہ بے ہوش ہو کر گرا اور کچھ دیر بعد واصل جہنم ہو گیا۔ جب رومیوں نے یہ شکست و رخت کا عالم دیکھا تو بدحواس ہو گئے۔ پطرس نامی اس مردود نے حکم دیا کہ ان سب عورتوں کو گھیرا ڈال کر پکڑ لو اور دیکھو خولا کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا۔ مورخین نے لکھا ہے کہ جب بھی کوئی سوار آگے بڑھتا یہ عورتیں بھوکی شیرنیوں کی طرح اس پر ٹوٹ پڑتی اور اس کی ٹکا بوٹی کر دیتی۔ خولا فرماتی ہیں، اے رومیوں، آج تمہارے بھیجے ہماری چوبوں سے کچلے جائیں گے، آج تمہاری بیویاں بیوہ اور تمہارے بچے یتیم ہو جائیں گے، تمہاری عمریں آج کے دن منقطع ہو چکی ہیں۔ یہ سنتے ہی پطرس آگ بگولا ہو گیا اور اس نے اپنے لشکر کو پکارا، اے لوگوں، خرابی ہو تمہاری، تم سے چند عورتیں نہیں پکڑی جاتی۔ یہ سنتے ہی بہت سے سپاہیوں نے بڑی سختی سے حملہ کیا جس کا انہوں نے ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ خولا فرماتی تھی، اے مجاہدین اسلام کی ماؤں، بہنوں، بیٹیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم کو اس قابل سمجھا کہ وہ تمہارا امتحان لے، تو تم اب امتحان میں گھبرانا مت۔ یہ سخت حملہ ہو ہی رہا تھا کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ہمراہیوں کے ساتھ ان اسیر شدہ عورتوں کی جستجو میں استریاق کے قریب آ پہنچے اور گردی غباری تلواروں کی چمک اور جھنکار دیکھ کر فرمایا کہ ہمیں جلد از جلد وہاں پہنچنا چاہیے۔ چنانچہ ان لوگوں نے اپنے گھوڑے سر پر دوڑا دیے اور یہ واقعہ دیکھ کر حیران رہ گئے۔ جب پطرس نے دیکھا کہ مجاہدین اسلام اس کے تعاقب میں آ پہنچے ہیں تو اس نے بھاگ کر جان بچانا چاہی اور خباثت تباہوں سے مسلمانوں پر احسان رکھنا چاہا۔ بولا کہ اے مسلمانوں، لو جاؤ، میں تم کو تمہاری مائیں، بہنیں، بیٹیاں واپس کرتا ہوں۔ حضرت جرار نے تعاقب کیا اور معمولی تعاقب کے بعد انہیں پکڑ لیا اور ایک بھرپور حملہ کیا جس کی وہ تاب نہ لا کر فوراً واصل جہنم ہوا اور تمام لشکری گرفتار کر لیے گئے۔ مورخین لکھتے ہیں کہ اس جنگ میں عورتوں نے متعدد زخمی اور کم و پیش 30 کافروں کو موت کی گھاٹ اتارا۔ تاریخ اسلام میں اس واقعے کو تحریر کیا گیا۔ ناظرین محترم، مسلمان مرد تو مرد، عورتیں بھی جذبہ جہاد سے معمور تھی اور یہ دور صحابہ کرام کا دور تھا، تابعین کا دور تھا، اور کفر کی یلغار جب سر پر آ پہنچتی تو عزت و ناموس اور دین کے بچاؤ کے لیے مسلمان عورتیں بھی کافروں کو شکست دے دیتی تھی۔ جس قوم کے بزرگوں میں ایسی مجاہدات عورتیں موجود ہوں جن کے ہاتھوں میں دشمن کے مقابلے کے لیے چوبیں پکڑی ہوں، آج اگر اس قوم کے مردوں اور عورتوں کو سوشل میڈیا پر ناشتا ہوا اگر کوئی دیکھے گا تو کس قدر یہ افسوس کا مقام ہے۔ آج آپ خود دیکھیے کہ ہمارے قوم کی مائیں، بیٹیاں، بہنیں سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر مجرا کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، ناچتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ انہیں ذرا سی بھی اس بات کی فکر نہیں، ذرا سی بھی شرم و حیا نہیں کہ ہم کس قوم کے مسلمان ہیں، ہم کس قوم کے، کس مذہب کے ماننے والے لوگ ہیں۔ ہمارے بزرگوں نے کتنی قربانیاں دی ہیں، ہمارے بزرگوں نے کس قدر اسلام کی سربلندی کے لیے محنت کی ہے، ہمارے بزرگوں نے، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس امت کے لیے پتھر کھائے، اس امت کے لیے روتے رہے، اس امت کے لیے دعائیں کرتے رہے، اور آج امت ہے جو اپنی ماں و بیٹیوں کی حفاظت نہیں کر پا رہے۔ حفاظت کوئی غیر مسلموں سے نہیں کرنا ہے بلکہ اس موبائل سے کرنا ہے، بلکہ اپنی شرم و حیا کو قائم رکھنے سے کرنا ہے۔ آج ناظرین محترم، مسلمان عورتیں، بیٹیاں سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر اس طرح سے ایکٹیو ہیں اور اس طرح مجرا کر رہی ہیں، ناچ گانا کر رہی ہیں جیسے انہیں کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کو جواب ہی نہیں دینا ہے، ان کے ساتھ ساتھ ان کے گھر والوں کو بھی جواب دینا ہے۔ آج اگر ماں باپ اپنی اولاد پر دھیان نہیں دیں گے تو کل قیامت کے دن انہیں اپنے اعمال کا جواب دینے کے ساتھ ساتھ اس بات کا بھی جواب دینا ہے کہ تم تو ان کے والدین تھے، تمہارے ہاتھ میں ان کی لگام تھی، پھر تم نے انہیں صحیح راہ، صحیح دشا کیوں نہیں دکھائی۔ آج سوچنے کا مقام ہے کہ ہمیں اپنے گھر کی بیٹیوں کی حفاظت کرنا چاہیے، صرف غیر لوگوں سے ہی نہیں بلکہ موبائل سے، سوشل میڈیا سے اور ایسے پلیٹ فارم سے جہاں پر یہ سب کام بہت عام ہو چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔